बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, तहरीकी अदम एतमाद का खेल अब अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो रहा है। एक तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान खुद मैदान में आ चुके हैं तो दूसरी तरफ MQM और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी मुलाकातें जारी है। तीसरी तरफ आप अगर देखें तो जहांगीर तरीन ग्रुप भी अपना जो सियासी कार्ड है वो बखूबी इस्तेमाल कर रही है। और आज ही की खबर है कि जहांगीर तरीन के ग्रुप के साथ हमजा शहबाज की मुलाकात हुई है। उस मुलाकात की अंदर की कहानी क्या है और इसके साथ साथ जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट और बेहतरीन एक जो फैसला किया गया है वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की जानिब से, वो फैसला ये है कि इस्लामाबाद की सिक्योरिटी 20 मार्च से 4 अप्रैल तक रेंजर्स के हवाले कर दी जाएगी। इस बुनियादी फैसले का जो मसला है वो क्या है, क्यों रेंजर्स को ये सिक्योरिटी दी गई है और इसके पीछे बुनियादी मुहर्रिकात क्या है, इस वीडियो में हम आपको बड़ी मुख्तलिफ सी चीज़ें बताने वाले हैं। सबसे पहले और बुनियादी जो अहम चीज़ है वो MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो मुलाकात है, इसमें MQM का ये कहा जा रहा है कि उनका इत्तेफाक हो चुका है। मुख्तलिफ मामलात पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनके साथ अहम रवाबित किए हैं और उनकी तमाम जो मुतालबात है वो गैर मशरूत तौर पर उनको तस्लीम करने के लिए उनको तस्लीम कर दिया गया है। जिसके बाद से जो हमें इस वक्त मुख्तलिफ ज़राए से खबरें मिल रही हैं उसमें यह बताया जा रहा है कि पाकिस्तान जो MQM पाकिस्तान है वो ये सोच रही है कि हम पहले मुशावरत करेंगे और मुशावरत के बाद अपने फैसले से हम आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है वो इंतहाई क्रूशल भी बन रही है। ये भी एक तरह से इतलात आ रही है कि जहां वज़ीर आज़म इमरान खान ने डी चौक में जलसे का ऐलान किया है, वहां अपोजिशन ये ऐलान भी कर सकती है कि वो भी वहां पर धरना दे, और धरना नहीं बल्कि जलसा करे। अगर ये दोनों जलसे आपस में हो जाते हैं और इस्लामाबाद मुख्तलिफ पार्टियां अपने अपने कारकुनान को बुला लेती हैं तो फिर क्या होगा? यकीनी तौर पर जो सूरत हाल बनेगी उस सूरत हाल से फिर निपटने के लिए बड़ा मुश्किल होगा और उस सूरत हाल को कंट्रोल करना भी बड़ा मुश्किल इसलिए साबित होगा क्योंकि दोनों जो मुखालिफ पार्टीज की कारकुनान होंगे उनमें तसादुम और एक दूसरे पर तशद्दुद का भी वाकयात रूनुमा हो सकते हैं। तो क्या ये जो अपोजिशन इस वक्त सोच रही है कि अगर वजीर आजम इमरान खान इस्लामाबाद में 10 लाख लोग लेकर आएंगे तो हम भी अपने कारकुनान को यहां पर बुलाएंगे, तो उस सूरत हाल में क्या होगा और क्या रेंजर्स उसमें को कंट्रोल करने में कामयाब होगी या नहीं होगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सा सवाल है। नाज़रीन इकराम, ये तो जो वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने जो ये फैसला किया है कि रेंजर्स को डिप्लॉय किया जाए 20 मार्च से 4 अप्रैल तक, उसकी बुनियादी वजह यह है कि उसके बाद से एक तो OIC का इजलास हो रहा है। वो OIC का इजलास 22 मार्च से शुरू होगा और OIC के इजलास के लिए जो शुरका आएंगे मुख्तलिफ ममालिक से वो तो 22 को आएंगे और फिर उसके बाद से जो सिचुएशन बनेगी, चूँकि अदम एतमाद की तहरीक है और इमरान खान ने भी अपने तमाम कार्ड्स जो है वो अब अपने पास रखे हुए हैं और किसी भी वक्त उन कार्ड्स का वो इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको बाहर फेंक सकते हैं। तो नाज़रीन इकराम, जो शेख रशीद का ये फैसला था वो इसी तनाजुर में किया गया है कि कहीं पर तसादुम ना हो और जहां पर भी कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो तो उसको कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि पुलिस से जो हमारा एक परसेप्शन है अवाम उस तरीके से नहीं शायद घबराती जिस तरीके से रेंजर्स या हमारे पाकिस्तान आर्मी से घबराती है। तो इस फैसले की बुनियादी जो वजह थी वो यही थी कि उनको यहां पर डिप्लॉय किया जाए और सूरत हाल को मामूल पर लाने के लिए यहां पर वो अपने फराइज या ड्यूटीज सरअंजाम देते रहे हैं। अच्छा, अब जो अहम सवाल है वो ये है कि क्या जो वजीर आजम इमरान खान अब खुद अपने इत्तेहादियों से मुलाकातें करने के लिए इवन पार्लियामेंट लॉजेस का आज दौरा किया और वहां पर बाप पार्टी के साथ उनके मुलाकात हो रही है इस वक्त। जब मुलाकात के बाद एजेंडा शेयर किया जाएगा और कभी इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि शायद बाप पार्टी की जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो तहफ़्फ़ुज़ात एज कम्पेयर टू MQM पाकिस्तान और काफ लीग के वो बड़े कमज़ोर से हैं और वो वज़ीर आज़म इमरान खान उसको तस्लीम करेंगे और ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि वो आज ही एक ऐलान मुतवक्के करे कि हम हुकूमत के साथ इसमें खड़े होंगे। रही बात काफ लीग की, काफ लीग पहले से ही हुकूमत के साथ मामलात निपटा रही है, लेकिन उससे पहले वो जहांगीर तरीन ग्रुप का हिमायत लेने में मगन है कि वो किसी तरीके से उनकी हिमायत हासिल
کریں, اور جب وہ حمایت حاصل کریں گے تو پھر ظاہری طور پر جو وزارت اعلیٰ کے لیے جو ان کے کوششیں ہیں وہ مزید تیز کریں گے. تیسری اور اہم خبر جو آج کی آئی ہے وہ حمزہ شہباز کی ملاقات ہوئی ہے جہانگیر ترین گروپ سے. اس کے اندر کی کہانی جو ہمیں ابھی تک معلوم ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین گروپ کے حوالے سے انہوں نے اپنے پارٹی پر مختلف لوگوں سے تحفظات کا اظہار کیا, عمران خان کے رویے پر ناراضگی کا بھی اظہار کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ حکومت کے ساتھ جب حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات کریں گے تو وہ یہ مطالبہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں شاہ محمود کے رویے پر افسوس ہو رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کل شاہ محمود قریشی نے بڑے دبے الفاظوں میں کہا تھا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں کوئی گروپ نہیں, جہانگیر ترین کوئی گروپ نہیں ہے, علیم خان کوئی گروپ نہیں ہے, اور یہ اب چشمدید گواہ بھی ہیں بہت سارے لوگ اس چیز کے کہ جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی کی آپس میں اس قدر نہیں لگتی جس قدر پاکستان میں یعنی اس پارٹی میں ان دونوں کے مخالفت اور مخاصمت کی ایک بڑی کہانی ہے کہ عمران خان کی زیادہ قریب کون ہے اور کس نے جہانگیر ترین کو عمران خان سے دور کر دیا ہے. اس میں بھی بڑی چیزیں رہی ہیں اور ان دو گروپوں کا ہمیشہ سے ایک آپس میں ٹسل رہی ہے. تو اس وقت ان کے رویے پر اظہار افسوس کیا جا رہا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک وہ اپنا یہ رویہ درست نہیں کرتے تو یقینی طور پر وہ کسی بھی معاملے پر نہیں پہنچیں گے. اچھا, اس کے علاوہ جو ایک ایم کیو ایم پاکستان اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اہم ملاقات ہوئی ہے اس ملاقات میں بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ سامنے آ رہی ہے کہ مختلف ذرائع سے جو خبریں اس وقت چل رہی ہیں وہ یہ چل رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کسی حد تک وہ مان چکی ہیں اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اعلان کر سکتی ہے اتحاد کا, اور وہ عمران خان کے خلاف یعنی اگینسٹ میں وہ ووٹ آف کانفیڈنس دے گی. میری اس میں اپنی اسسمنٹ یہ ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کبھی بھی یہ نہیں کرے گی. ایم کیو ایم پاکستان اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس کے تمام مطالبات تسلیم بھی کرتے ہیں لیکن پھر بھی وہ نہیں جائیں گے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے چودھری برادران اور کاف لیگ اور پاکستان مسلم لیگ نون کے آپس میں نہیں لگتی, اسی طریقے سے آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان جو ایم کیو ایم پاکستان ہے, متحدہ قومی موومنٹ پاکستان جو ہے وہ وہاں پر ایک دوسرے کے اگینسٹ ہے, اور جہاں پر ایم کیو ایم کے بہت سارے مطالبات ہیں اور ایسے جینون مطالبات ہیں کہ وہ ان کو پاکستان پیپلز پارٹی اس میں وقتی طور پر ہاں تو کر سکتی ہے مگر کسی قسم کی وہ گارنٹی نہیں دے سکتے, اور ایم کیو ایم پاکستان ویسے جائے گی نہیں جب تک ان کے پاس اچھی گارنٹی نہیں ہوگی. تو گارنٹی حاصل کرنے کے لیے یقینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کو بڑی ایشورٹی دینی ہوگی, اور وہ ایشورٹی کیسے دیں گے وہ تو آنے والے وقت میں ہمیں معلوم ہو جائے گا. مگر جو ابھی صورتحال اس وقت اسلام آباد کی چل رہی وہ بڑی معنی خیز بھی ہے, چونکہ دوسری پارٹیاں بھی سوچ رہے, پوزیشن پارٹیز اس وقت اس لیے بھی پریشان ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے بالآخر 27 مارچ کا انتخاب کیوں کیا کہ یہاں پر بڑا جلسہ کریں گے, اور اس جلسے کا مقصد کیا ہوگا, اس جلسے میں وہ کیا کرنے والے ہیں اور اپوزیشن کے ساتھ وہ کیا کھیل کھیلنے والے ہیں. تو اپوزیشن اس میں اب پریشان ہے اور اس لیے اس چیز کی بڑی مخالفت بھی کر رہی ہے, اور مخالفت کی بنیادی طور پر جو وجہ ہے جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کے حوالے سے جو جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ ان کے ہاتھ کچھ ثبوت لگے ہیں اور وہ اس کا اعلان کبھی بھی کر سکتے ہیں, اور اس چیز کو اپوزیشن بڑا سیریس بھی اس پر غور کر رہی ہے. میں آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں کہ آج جب کچھ حکومتی حلقوں سے میری خود اپنی بات چیت ہوئی ہے, اس بات چیت میں مجھے یہ انہوں نے باور کرایا یا انہوں نے بتایا کہ ہمیں 70 سے 80% اس بات کا یقین ہے کہ اپوزیشن جو اپنی یہ تحریک ہے عدم اعتماد ہے وہ واپس لے لے گی, اور اس کی وجہ ان نے جو مجھے بتائی ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن والوں کو بھی پتا ہے کہ وہ کس کے کہنے پر یہ کر رہے ہیں, اور یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کو معلوم ہے پہلے سے, اور اس پر وہ کافی چیزیں عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور آپ 27 مارچ تک کا انتظار کیجئے. اب تمام لوگ یہی کہہ رہے کہ 27 مارچ تک کا انتظار کیجئے. اب 27 مارچ کو وہ کس طریقے سے ان تمام چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں اور اس میں وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں, اس کے لیے تو ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. بہرحال اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہے. اسی کے ساتھ مجھے یا نعمان خان کو دیجئے اپنے چینل سے اجازت. اللہ نگہبان.